नाज़रीन, खुदावंद यीशु मसीह नासी के नाम में आप सबको सलाम। मैं आपका खादम, आपका होस्ट रेवरेंड डॉक्टर रॉबिन्सन अस्कर ईमान का सफ़र प्रोग्राम लेके आज फिर आपके सामने हाज़िर हूँ। और नाज़रीन, मैं खुदावंद अपने खुदा का शुक्रगुज़ार हूँ जो हमारी ज़िंदगी में हमें बार बार ये मौके अता कर देता है कि ज़िंदगी के सफ़र में और ईमान की उन हदों को हम छुएँ, उन हदों तक पहुँचें जो खुदावंद हमारा खुदा अपने कलाम मुक़द्दस यानी बाइबल के वसीला से हम तक वो कलाम पहुंचाता है और हमें उस हमेशा की ज़िंदगी तक लेके जाता है जो उसने हमारे लिए तैयार की। और हम सब जानते हैं कि ये हमेशा की ज़िंदगी हमें यीशु मसीह नासरी के उस कामिल और काफ़ी कुर्बानी के वसीला से मिलती है जब हम उस पर ईमान ले आते हैं और जब हम उसको मानते हैं कि वही खुदा का बेटा हमारे लिए आया और हमारे लिए उसने अपनी जान कुर्बान कर दी और सलीब पे अपनी जान देकर उसने हमें हमेशा की ज़िंदगी का वारिस ठहरा दिया। और यकीनन हम ज़िंदगी के वारिस ठहरा ही नहीं दे गए, बल्कि हम जब उसे कबूल कर लेते हैं तो हम ज़िंदगी के हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बन जाते हैं। ये कलाम मुक़द्दस कहता है और ये कलाम मुक़द्दस की जो बातें हैं ये हमारे लिए हमेशा की ज़िंदगी का वसीला बनती हैं और हमें इसी तौर पे आगे बढ़ते चले जाना है। आजकल आप जानते हैं हमने कुछ अरसे से क्रिएशन के ताल्लुक से हमने ये सिलसिला शुरू किया। पैदाइश की किताब, बाइबल मुक़द्दस की पहली किताब, तौरेत की पहली किताब, जो हमें ये बताती है कि कैसे दुनिया वजूद में आई। और हमने इस पिछले प्रोग्रामों में ये बात की कि कैसे यही वो मुस्तनद किताब है, इसमें सारा अहवाल दर्ज है कि कैसे खुदा ने दुनिया को बनाया, इंसान को बनाया और सब कुछ इंसान के लिए उसने तख्लीक किया। और हम ये भी जानते हैं कि कैसे खुदा बार बार इंसान को मौके देता रहा और देता अब भी देता है ताकि हम हलाकत से बचें और हमेशा की ज़िंदगी तक पहुँचें। और एक हमेशा की ज़िंदगी का वादा खुदा ने इब्राहिम के वसीला से एक नया वादा, एक नया अहद खुदा ने किया ताकि नस्लें बरकत पाएँ, दुनिया बरकत पाए। और खुदा का ये बंदा जो है, हम जानते हैं कि कैसे खुदा ने इसे चुना और कैसे खुदा ने इसे उस जगह से निकाला जहाँ पे ये रहता था। यानी कि उसको कहा गया खुदा ने कि तू अपने रिश्तेदारों को छोड़, अपने नातेदारों को छोड़ और यहाँ से निकल जा। और हमने ये बताया था आपको कि ये इसलिए हुआ कि वो एक बुत परस्त जो है कबीला से था, उसका वालिद बुत बनाने वाला था और वो बुत बना के बेचते थे, इसलिए खुदा ने उसको वहाँ से निकाला। और फिर खुदा ने उसके वसीला से अहद बांधा इंसान के लिए, पूरी दुनिया के लिए। और हम उसके ताल्लुक से आज बात करेंगे। और आज हम बात करेंगे कि ना सिर्फ खुदा ने दुनिया के लिए बल्कि इब्राहिम को उसने इब्राहिम से इब्राहिम तक लेके आया, जो कौमों को बरकत का वसीला उसको ठहराया। और फिर ना सिर्फ कौमों के लिए वो बरकत का वसीला बना बल्कि इब्राहिम से मुल्क इसराइल का वादा भी किया गया। और हम इसके ताल्लुक से भी बात करेंगे कि ये वादा जो है मुल्क देने का, पहले उसे मुल्क छोड़ने के लिए खुदा ने कहा था, फिर एक मुल्क देने का उसको वादा किया और फिर उसने इब्राहिम की नस्ल को उसने वो मुल्क दिया। हम खुदा का शुक्र करते हैं कि खुदावंद हमारा खुदा जो है वो यकीनन अपने वादों को पूरा करने में सच्चा और आदिल खुदा है। और आज इस सब्जेक्ट पे बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पास्टर अब्दुल मलिक, पास्टर अब्दुल मसीह माज़रत चाहता हूँ मैं, पास्टर अब्दुल मसीह हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। और पास्टर अब्दुल मसीह का ताल्लुक़ खानेवाल शांति नगर से है और ये यूजीए चर्च जो है यूनिवर्सल गॉस्पेल असेंबलीज चर्च में 25 साल से ये खुदा की खिदमत कर रहे हैं और अब ये यूके में आए हैं। और हम इनके लिए और इनकी ज़िंदगी के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। पास्टर अब्दुल मसीह, वेलकम टू द शो। थैंक यू और हम खुदा का शुक्र करते हैं आपकी ज़िंदगी के लिए। और खुदावंद ने आपको बरकत दी हुई है, खुदावंद आपसे काम लेता है, पाकिस्तान में काम लेता रहा, अब जबकि आप यहाँ पे आए हैं तो मेरा ईमान है कि आपको खुदा यहाँ भी एक बड़ी बरकत में आगे लेके जाने के लिए लेके आया है। और आज जब हम बात करने को हैं इस सब्जेक्ट पे,
जैसे मैंने अभी बताया कि इब्राहिम से मुल्क इसराइल का वादा खुदा ने किया, तो इसके लिए थोड़ा सा आप बताइएगा इस इब्राहिम के ताल्लुक़ से भी और इस वादे के ताल्लुक़ से भी हम जब बात करेंगे तो इनिशियल इब्तिदाइया में आप क्या कहेंगे, और अपने लिए भी कुछ बताना चाहें मज़ीद तो आप बताइएगा। मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ सबसे पहले ज़िंदगी टीवी के लिए जिसने ये अपॉर्चुनिटी मुहैया किया, और पास्टर रॉबिन्सन अस्कर साहब के लिए ईमान के सफ़र के आज इस लाइव शो में मौजूद हैं। और ये खुदावंद का शुक्र करते हैं कि हम ईमान ही के सफ़र में एक ईमानदार चलता है तो बहुत कुछ सीखने को से मिलता है। तो जैसे आज आपका इन्वान भी इब्राहिम के तलक से है, तो इब्राहिम एक्चुअली उसे ईमानदारों का बाप कहा गया। तो मैं समझता हूँ कि इब्राहिम ने ईमान के वसीला से ही प्रैक्टिकल लाइफ में, प्रैक्टिकल जब होता है, अमली लाइफ होती है, तो तब ही पता चलता है कि खुदा कौन है। तो इब्राहिम का प्रैक्टिकल अमली लाइफ से उसको ये पता चलना कि गॉड कौन है, खुदा कौन है, खुदा की कुदरत क्या है। और ये एक ईमानदार की ज़िंदगी के लिए, दूसरे शख्स की ज़िंदगी के लिए ये तजर्बा होना बहुत ज़रूरी है, ताकि वो जाने। इब्राहिम ने, अभी हम जैसे कि बात करने को हैं, तो जैसे जैसे हम बात करेंगे, इब्राहिम की ये अमली ज़िंदगी जो थी, ये उसे बहुत सारी चीज़ों को अयां करने का सबब बनी कि गॉड कौन है, हु इज़ गॉड, कैसा खुदा है, कैसी उसकी कुदरत है, वो कैसा मेहरबान है, कैसे वो प्लान्स रखता है, कैसे वो मंसूबे रखता है। तो अगर उसका तजर्बा ना होता उसको, तो शायद वो इस ओहदे तक भी ना पहुंचता। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम ईमान के सफ़र में ईमान ही के बंदे की बात कर रहे हैं। आमीन आमीन आमीन। आपने बड़ी अच्छा इसको बयान किया है। अब इब्राहिम के ताल्लुक़ से जब देखते हैं कि इसका नाम इब्राहिम था, और इब्राहिम जो है ये खुदा ने इसको कैसे वहाँ से निकाला, और अब मैंने थोड़ा सा इब्तिदाई में बताया कि वो बुत परस्ती के कबीला से ताल्लुक़ रखने वाले, बुतों को बनाने वाले और बेचने वाले घराने से था। और अब इसी इब्राहिम को खुदा एक ईमान के सांचे में ढाल रहा है और उसको वो लेके जा रहा है। और जब वो लेके जा रहा है तो एक वाक़या बड़ा ऐसा होता है कि उसके फिर ईमान डगमगाता है। और जब वो मिस्र में पहुंचने को है और वहाँ से फ़िरौन, वहाँ उस वक्त बादशाह जो था, तो वो कहता है कि अपनी वाइफ को, कि तू, बीवी को कहता है सारी को, कि तू, जो बाद में सारा कहलाई, कि तू बहुत खूबसूरत है, और कहिए ना हो कि तेरी वजह से मुझे मार दें, तो तू कहना कि मैं कहूँगा तू मेरी बहन है, और तू भी यही कहना। और टेक्निकली वो उसकी कज़न्स में से थी, बहन का रिश्ता उसका उस एंगल से बनता भी था। लेकिन ये हम देखते हैं कि उसकी ईमान अभी, क्योंकि अभी निकला है एक जगह से, वो खुदा ने उसको चुना है और अब उसका ईमान डगमाया। और जब वहाँ गए और लोगों ने उसकी बादशाह तक उसकी तारीफ़ पहुँची, उसकी हुस्न की, उसकी खूबसूरती की, तो उसने उसको ले लिया और उसके उसमें इब्राहिम को उसने बहुत कुछ, माल दौलत, ये सब कुछ दे दिया। और आप इस वाक़े को बड़ी अच्छी तरह बाइबल को आप जानते हैं, सब समझते हैं कि कैसे खुदा ने फिर उसको जो है वो उसको फ़िरौन से बचाए रखा, और फिर उसकी फ़िरौन के ऊपर मुसीबतें आई उसकी वजह से। और फिर मैं समझता हूँ कि खुदा ने उसके ऊपर ज़रूर अयां किया होगा, बात की होगी कि तूने उसकी बीवी को ले लिया है। और फिर वो इब्राहिम को बुला के उससे कहता है कि तूने क्यों मुझसे झूठ बोला, और कि तूने कहा कि ये मेरी बहन है। आप इसके ताल्लुक़ से ज़रा थोड़ा सा बयान कीजिए। यकीनन इब्राहिम का ये जो वाक़या है, जब पढ़ने वाला या जब हम ये बात कर रहे होते हैं, सुना रहे होते हैं, तो बाज़-औक़ात लगता है कि ये बड़ा अजीब बात है। ये मेरे लिए या किसी शख्स के लिए सुनने के लिए, पढ़ने के लिए अजीब है। लेकिन जिस सिचुएशन में से वो गुज़र रहा था, मैं अक्सर कहता हूँ कि जब सिचुएशन या हालात के अंदर आप कोई फ़ैसला ले रहे होते हैं, उसमें भी बाज़-औक़ात खुदा आपको हिकमत दे रहा होता है। वो खुदा की तरफ से हमारे लिए हिकमत अमली होती है कि हम इसमें से निकल जाएं। सेम दाऊद के साथ ऐसा हुआ एक दफ़ा कि उसने अपने आप को शो किया कि मैं पागल हूँ,
اس نے منہ سے عجیب قسم کی چیزیں نکال رہا تھا، پانی نکال رہا تھا، وہ ثابت کر رہا تھا کہ میں ایسا ہوں، لیکن سیف ہو گیا، وہ شخص سیف ہو گیا، دوست سیف ہو گیا اس حکمت عملی کے سبب سے۔ گو ابراہیم ابھی بڑا ایمان کے انیشیٹو پروگرام میں ہے، ابھی آغاز ہی ہے اس کا، لیکن آغاز ہی میں ایک بڑی مشکل فیس کر رہا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سے بھی اس نے خدا کی قدرت کو جانا کہ ان لوگوں کے لیے بھی، ان بادشاہوں کے لیے بھی خدا کی گواہی ٹھہری کہ خدا موجود ہے، خدا کی قدرت موجود ہے، وہ اپنی قدرت اور طاقت میں موجود ہے، جس پر ان بادشاہوں کو پتہ چلا، ان شخصیات کو پتہ چلا کہ یہ بہن نہیں ہے بلکہ اس کی بیوی ہے۔ اس سے میں سمجھتا ہوں کہ اس خدا کا روب اور بڑھا۔ ایک چھوٹی سی بات کرنے سے خدا کی ویلیو کا اور اس کی قدرت کے بارے میں پتہ چلنا اور عیاں ہوا۔ میں یہ جانتا ہوں کہ سچویشن کیسی بھی کیوں نہ ہو، حالات کیسے بھی کیوں نہ ہو، اور ان میں جو آپ ڈیسیژن لے رہے ہوتے ہیں بعض اوقات وہ بھی آپ کے لیے باعث برکت ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ دوسروں کو لیے سکھانے کے لیے ونڈرفل ہوتے ہیں، دوسروں کے لیے ان کے اوپر بڑا اثر ہوتا ہے۔ شاید یہ بادشاہ اس طریقے سے سمجھ نہ پاتے، لیکن ہونے دیا، ابراہیم سے یہ ہونے دیا کہ وہ کرے ایسا، کیسا کرے، لیکن جیسا اس نے کیا ان بادشاہوں کے لیے یہ بڑا عجیب تھا کہ یہ لوگ کوئی اسپیشل ہیں، یہ گاڈ کے لوگ ہیں، اس سے خدا متعارف ہوا ہے۔ بالکل۔ اب جب دیکھیں آپ نے بات بالکل اچھی کی اور صحیح کی کہ وہ کہتا ہے خدا نے اس کے اوپر یہاں کر دیا، کھول دیا کہ یہ تو میرے بندے اور میرے خادم کی بیوی ہے، اور پھر وہ اس کو لٹا دیتا ہے، واپس دیتا ہے، اور جو کچھ اس نے دیا ہوتا ہے، میں اس کو جب دیکھ رہا تھا تو میں نے کہا خدا نے شاید اس کو ایک طریقہ مالدار بنانے کا بھی کر دیا، بہت کچھ سے ملا۔ تو بادشاہ نے کہا اپنے سارے جو عملہ تھا کہ ان کو خرید سے جہاں جانے چاہے جانے دو، اور کچھ بھی ان کا کسی طرح بھی لیا نہ جائے، کوئی ان کو نقصان نہ پہنچے۔ اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھے، میں اپنے ناظرین سے کہوں گا کہ آپ ضرور آج کے پروگرام کو شیئر کیجئے، بڑے انٹرسٹنگ اس میں بات چیت ہے ابراہیم کے تعلق سے، آگے کیسے خدا اس کو بڑی برکت تک لے کے جاتا ہے اور کیسے دنیا کے لیے وہ باعث برکت ہے۔ ان ساری باتوں کو اور بہت سی اور باتیں ہیں جو ہم آپ سے کرنے کو ہیں، اور آج خاص طور پہ میں کہوں گا کہ آپ ہمارے، جیسے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہمارے ایمان کے سفر پیج کو جو ہے آپ لائک کیجئے، فیس بک پیج کو، یوٹیوب پیج کو، ہمارے پاک زندگی پیج کو آپ لائک کیجئے، ہمارے جو زندگی ٹی وی کا جو ایپ ہے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کیجئے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ ہمارے جو اگر آپ سیٹلائٹ پہ ہیں تو آپ پاک جو ایشیا سیٹ 7 ہے آپ اس پہ سیٹلائٹ پہ ہمارے پروگرام کو دیکھ سکتے ہیں، اور اس کو جہاں جہاں جس میڈیا پہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں آپ مہربانی سے کو شیئر کیجئے، تاکہ آپ اس پروگرام کو پھیلانے میں، خدا کے کلام کو پھیلانے میں آپ حصے دار ٹھہریں۔ اور اگر آپ کسی اور رنگ یا مذہب یا نسل سے ہیں تو آپ آج دیکھیں گے کہ یہ شخص کیسے ایک بت پرست قبیلہ سے اٹھایا ہوا شخص کیسے ایک قوم کی، بڑی قوم اسرائیل کی، اور پھر قوموں کی، اور جو ہے اور لکھا ہے کہ اس میں سے بہت بڑے بڑے قبیلے نکلیں گے، کیسے بڑے بڑے قبیلے جو خدا کے لیے پیدا ہو کیے گئے وہ اس شخص کے وسیلہ سے خداوند کی برکتوں میں شامل ہوئے۔ تو آپ ضرور اس کو شیئر کیجئے، اور ہمارے اس پروگرام کو اگر آپ کوئی سوال ہو آپ کا تو ہمارا خاص نمبر ہے واٹس ایپ کا +1 585 542 5900، یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے۔ آپ اس پہ ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں، لکھ کے بھی اپنا سوال بھیج سکتے ہیں، اور اگر آپ کال کرنا چاہیں اسکائپ پہ تو زندگی ٹی وی ہمارے جو ہے وہ اسکائپ آئی ڈی ہے، آپ اس سے ہمیں کال کر سکتے ہیں، اور آپ کی اسکرین پہ جہاں جہاں آپ دیکھ رہے ہیں لوکل نمبر بھی آ رہے ہوں گے، آپ ان پہ بھی ہمیں کال کر سکتے ہیں۔ پاسٹر عبداللہ، ہم بات کر رہے تھے کہ اب کیسے خدا نے اس شخص کو جو ہے مالدار بھی بنا دیا اور وہاں سے خیریت سے لے بھی گیا، اس کے ڈر کو بھی دور کر دیا، اس کے، میں اس کو اس طرح دیکھتا ہوں کہ اس کے ایمان میں مضبوطی اس نے پیدا کر دی خدا نے، کہ میں تیرے ساتھ ہوں، میں تجھے ہر سچویشن میں سنبھالنے کی قدرت رکھتا ہوں، اس لیے تو مجھ پہ
भरोसा कर, मुझ पे अपना हमेशा कर। अब एक और पॉइंट आगे चलते हैं। यहाँ पे हम देखते हैं 14वें बाब में खुदा ने 12वें बाब में कहा था इब्राहिम को कि तू निकल। ये हम पहले भी थोड़ी सी बात कर चुके हैं, लेकिन वो अपने भतीजे को भी साथ ले गया। और बाज़ दफ़ा मैं इसको इस तरह कहता हूँ कि हमारी ज़िंदगियों में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो खुदा की मर्ज़ी के बगैर हमारे साथ साथ चल रही होती हैं, और वो हमारे लिए फिर मुश्किल का बायस बनती हैं, परेशानी का बायस बनती हैं। और इसी तरह ये उसका भतीजा लूत जिसको वो साथ ले गया, वो इसके लिए परेशानी का बायस बना। पहले वो इतना खुदा ने उनको बरकत दे दी कि उनके इतने जो थे वो माल मवेशी भेड़ बकरियां सब कुछ बढ़ गया कि उनके चरवाहों में आपस में लड़ाई हुई। और फिर इब्राहिम ने उसे कहा कि तू अपने लिए एक और जितनी तुझे अच्छी जो जगह लगती है वो चुन ले, और मैं वो जो तू छोड़ेगा वो मैं अपने पास रखूँगा। और उसने लिखा है कलाम में कि उसने जो अच्छी अच्छी जगह थी हरी हरी वो चुननी, लेकिन उसने एक चीज़ का ख्याल नहीं किया कि वो सदूम की तरफ थी, सदूम के साथ थी जहाँ पे गुनाह था, जहाँ पे शैतान के काम थे। और इसी तरह बहुत से लोग हम आज भी हम गलती करते हैं कि हम अच्छे पैसे या अच्छे कमाने के सिलसिले में या कुछ और करने में बाज़ दफ़ा हम ये भूल जाते हैं कि ये इसके नुकसान क्या हो सकते हैं। आप इसके ताल्लुक से ज़रूर बात कीजिए। हाँ जी, बिल्कुल। पास्टर विंसन अस्कर साहब, मैं ये यकीनन इस बात को फिर हम आगे बढ़ाएंगे। जो लाइफ है ना ईमानदार की, वो पढ़ने का एक्सीलेंट, उसे देखने का एक्सीलेंट, लेकिन ये प्रैक्टिकल काम है। आप इसका अमली तजर्बा करके ही सीख सकते हैं कि क्या खुदा की क्या मर्ज़ी थी और मैंने क्या किया। और जब आप इसका तजर्बा करते हैं तो फिर आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में पता चलता है, ये खुदा की तरफ से थी और ये खुदा की तरफ से नहीं थी। सेम इब्राहिम की ज़िंदगी में भी ऐसा हुआ। एक मौका उसे मिला लूत के साथ कि अगर उसने अपनी मर्ज़ी की है तो ये नहीं होगा कि आपको नहीं पता चलेगा। इब्राहिम को पल पल इस बात के बारे में एहसास रहा कि ये मुझे खुदा ने नहीं कहा था, ये मैंने किया है, ये मैं अब भुगत रहा हूँ, ये अब मैं भुगत रहा हूँ। इससे इब्राहिम क्योंकि आने वाले वक्त के लिए बड़ा मैं समझता हूँ स्ट्रॉन्ग हो गया। वो उसके अंदर विजडम आ गई कि एक गलती मैंने कर ली है, अब आइंदा ये गलती नहीं होगी। इस गलती से मैं एक सबक सीख रहा हूँ। और उस बंदे के लिए ये था कि अगर वो सब कुछ अच्छी चीज़ें चुन रहा था तो उसके लिए ये था क्योंकि वो हिस्से में नहीं था, उसकी डायरेक्शन गलत चले गई। सेम आज भी इस दुनिया के अंदर भी हम जब तक इस कलाम का अपनी ज़िंदगी में, खुदा के वादों का, खुदा के कलाम का अपनी ज़िंदगी में अमली तजर्बा नहीं करेंगे, तब तक हमें समझ नहीं आएगी कि खुदा हमसे क्या चाहता है। मैं कई बार कहता हूँ नस्ली ग्रहों को हम अपने मसीही भाइयों से हटकर दूसरे लोगों से भी कहते हैं, मुस्लिम भाइयों से भी कहते हैं, दूसरे हिंदू भाइयों से भी कहते हैं कि आप उस खुदा का अमली तजर्बा करके देखिए, खुद करके देखिए। ये खुदा हमने तो आप तक पहुंचाई है बात, हमने तो आप तक सुनाई है, आप खुद इसका तजर्बा करके देखें कि ये कैसा खुदा है, कैसी कुदरत का मालिक खुदा है। साधु सुंदर सिंह स्वामी की सर थोड़ी सी मैं बात करना चाहूँगा कि उसने फिर अमली तजर्बा करके देख लिया ना कि क्या खुदा कैसा है। खुदा का अमली तजर्बा करने से ही हम उसकी मकासद को और उस मंसूबे को समझ सकते हैं। और मैं समझता हूँ कि इब्राहिम ने ये सारे तजर्बे करके अपनी लाइफ के अंदर मजबूती को हासिल किया। बिल्कुल। और हमारे ख़ास तौर पे एक ये भी हम देखते हैं कि ये अब हम इस पर थोड़ी सी भी बात करेंगे, ये इसका क्या फिर असर क्या मज़ीद होता है। हमारे पास एक सवाल है यहाँ पे तबीता डेविस हैं, ये इन्होंने सवाल किया कि इस पे कुछ रोशनी डालें कि ये फेसबुक पे हमारी जो लाइव चल रही है वहाँ सवाल है कि उस बादशाह के ईमान पे क्या असर हुआ और क्या उसने इब्राहिम के खुदा को जाना, फॉलो किया।
تو میں تھوڑا سا اس کا جواب پھر آپ دیجیے گا. جو بائبل ہمیں بتاتی ہے, میں وہاں تک اپنے آپ کو محدود رکھوں گا. بائبل ہمیں اس سے آگے نہیں بتاتی, لیکن یہ ضرور بتاتی ہے کہ خدا اس سے ہم کلام ہوا, اور اس سے آگے اب اس کا کوئی ذکر نہیں ہے کہ فرعون نے کیا خدا کو فالو کرنا شروع کیا یا نہیں کیا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ خدا نے جو اس کو موقع دینا تھا وہ ضرور دے دیا خدا نے کہ وہ اسے جانے. آپ اس کے تعلق سے ضرور بات کریں. جی بالکل. بعض اوقات ہم اس طرح کے کئی سوالات ہمارے ذہن میں آتے ہیں کہ ہم ان کی تہہ تک جائیں, لیکن ہمیں یہ ذہن میں ضرور رکھنا چاہیے کہ جب ایسے سوالات ہم کر رہے ہوتے ہیں تو یقیناً ان کے جوابات سے ہمارا اور ایمان مضبوط ہوتا ہے. اس بادشاہوں تک جو پیغام پہنچنا تھا وہ پہنچ گیا کہ خدا ہے. جس طاقت نے انہیں روکا ہے اس کی بیوی کے تعلق سے, اور اس تعلق سے کہ اس خدا نے انہیں یہ بھی بتایا ہے کہ یہ اس کی بہن نہیں ہے, یہ اس کی بیوی ہے. یہ غیبانہ طور پر ان تک یہ میسج پہنچ جانا کہ ہمارے بتوں سے, ہماری طاقت سے بڑھ کر کوئی ہے, تو ان کی زندگی میں یقیناً کام ہوتا ہے. ہر چیز کو مینشن کیا نہیں جا سکتا, لیکن ہمیں اس سے ضرور پتہ چلتا ہے کہ جب اس نے کہا کہ تو نے ہمیں یہ بتایا کیوں نہیں, تو اس سے ڈیفینیٹ یہ بات کلیئر ہے کہ ان پر اس چیز کا گہرا اثر تھا. اور جب بھی کسی چیز کا اثر ہوتا ہے تو وہ اس کی ریسرچ میں جاتا ہے, اس کی کھوج میں جاتا ہے کہ اب مزید ایسے خدا کی بابت میں جانوں. میں بتانا چاہتا ہوں کہ پولس کو نے بھی ایسا ہی کیا کہ ایک وقت تھا کہ وہ ان کی نظمیں پڑھ رہا تھا ان کے بتوں کے پاس سے. اس نے کہا میں اس نامعلوم خدا کا بارے میں بتا سکتا ہوں. دیکھیں اس نے وہاں پر جو بتایا اس کے بعد بھی نہیں ہمیں پتا کہ کیا ہوا, لیکن ہمیں معلوم ہے کہ جس شخص نے اتنی بڑی بات کو بیان کر دیا اس کا اثر ہوتا ہے. یہی بات ہے کہ اس کا اثر ہوا ہے. ہمارے پاس ایک اور سوال ہے پیر صاحب, اس کو ہم لیتے ہیں. یہاں پہ ہمارے بھیجا ہے سوال. پیر صاحب, جب خدا نے ابراہیم سے وعدہ کیا تھا کہ وہ سارہ سے بیٹا دے گا, تو پھر بھی اس نے سارہ کی بات مان کر ہاجرہ سے رشتہ جوڑا, اور اس میں سے اسماعیل پیدا ہوا. اور میرا سوال یہ ہے کہ جب کبھی ہم خدا کی مرضی کے مطابق کام نہیں کرتے تو اس کے مطابق امپیکٹ ہماری زندگی پر کتنا اثر ڈالتا ہے, اور کیا یہ امپیکٹ ابراہیم کی زندگی پر بھی پڑا, اور آج ہمارے لیے اس میں کیا پیغام ہے. تو پہلی بات یہ ہے کہ ایک بات جب میں اس کو پڑھ رہا تھا تو آگے بھی جا کے جہاں سے آپ نے یہ بات کہی ہے, لکھا ہے کہ خدا نے ابراہیم سے کہا تھا کہ تو جو ہے ایمان میں مضبوط ہو اور کامل ہو. یعنی کہ خدا اس کو آہستہ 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 کاملیت تک لے جا رہا تھا, اور یقیناً یہ کاملیت تک جانا جو ہے یہ ایک جلدی نہیں ہوتا کام, اس میں ایک وقت لگتا ہے. اور یہ ابراہیم کے تعلق سے بھی یہی بات ہے, سارہ کے تعلق سے بھی, کہ یہ جب اسماعیل پیدا ہوا تو ابراہیم اس وقت 86 برس کا تھا, اور اس نے لکھا ہے کہ خدا نے اس کو 75 سال کی عمر میں وعدہ کیا تھا کہ میں تجھے بیٹا دوں گا, اور تیری نسل اگر زمین کے ذروں کی مانند اور آسمان کے ستاروں کی مانند ہوگی. لیکن اپنی ظاہری حالت پہ جاتے ہوئے اور اس عمر کے حصے میں جاتے ہوئے وہ شاید اس بات کو نہیں قبول کر پا رہے تھے کہ اب اتنے سالوں میں یہ کیسے ہوگا, اور جب کہ عمر اتنی بڑھ رہی ہے اور ہم عمر کی اس حد پہ پہنچ رہے ہیں, تو اس وجہ سے سارہ کی بات اس نے مانی. اب یہ ایک ایمان کی کمزوری بھی اس کو کہا جا سکتا ہے, خدا پہ پورے طور پہ بھروسہ نہ کرنا بھی اس کو کہا جاتا ہے, جس کا نتیجہ آپ سب جانتے ہیں کہ اسماعیل کے پیدا ہونے کی صورت میں ہوا, اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا اثر پوری دنیا پہ ہے.
और पूरी दुनिया को हम देखते हैं कि कैसे वो आप मुझे कहने की ज़रूरत नहीं, आप ख़ुद देख लें कि जो इस्माइल की नस्ल को फॉलो कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, उनका किरदार कैसा है, दुनिया में उनकी क्या कंट्रीब्यूशन है और दुनिया में वो किस नाम से जाने जा रहे हैं, ये बड़े वाज़े तौर पे हमें नज़र आ जाता है। और इसी तरह हम आगे भी जाएंगे। मैं फायद साहब को पहले मौका देता हूँ, फिर हम एक अब वाक़या जो हम बयान करना चाहते हैं कि एक इब्राहिम की ज़िंदगी में और क्या वाक़या हो, हम उसको बयान करेंगे। फायद साहब आप इस ताल्लुक़ से भी थोड़ा सा बात कीजिएगा। ये जो सवाल आया है, जो मैंने इसका जवाब दिया है, थोड़ा सा आप इसके ताल्लुक़ से भी सवाल दोबारा इसको रिपीट कीजिए। भाई साहब, जब खुदा ने इब्राहिम से वादा किया था तो वो सारा से बेटा देगा, तो फिर भी उसने सारा की बात मान कर हाजरा से रिश्ता जोड़ा और उससे इस्माइल पैदा हुआ। और मेरा सवाल ये है कि जब कभी खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक काम नहीं करते तो उसका इम्पेक्ट हमारी ज़िंदगी पे कितना असर डालता है, और क्या ये इम्पेक्ट इब्राहिम की ज़िंदगी पर भी पड़ा और आज हमारे लिए इससे क्या पैदा जी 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 बिल्कुल। सबसे पहले मुझे इस बात की खुशी है कि हम इस बात को अंडरस्टैंड करें कि इब्राहिम भी हमारी तरह का इंसान था, और जब हमारी तरह का इंसान था तो इससे आप उसे समझेंगे कि ईमानदार हुआ। तो ईमानदार होने के बाद उन दोनों के लिए ये बड़ा चैलेंज का लम्हा था कि अभी वो अपनी इस लाइफ को, जो प्रैक्टिकल लाइफ थी ईमान की, उसको आगाज़ कर चुके थे। उसमें बहुत सारे बाज़-औक़ात हम चीज़ों को समझ रहे होते हैं कि हमारे लिए बेहतर है, लेकिन जैसे आपने बताया कि उसका असर इस्माइल का फिर बाद में भी हो रहा है, अभी तक उसके असरात मौजूद हैं हम पर कि जो फ़ैसला कर लेते हैं। यकीन जानिए कि जब हम गलत फ़ैसले खुदा की मर्ज़ी के बगैर लेते हैं तो कई नस्लों तक उसके असरात जारी रहते हैं, एक नस्ल तक नहीं उसके असरात रहते। वो हमें बात याद दिलाती रहती है कि कई नस्लों तक उस बात का असर रहा है और कोई गलत फ़ैसला हुआ है। आज भी ख़ानदानों के अंदर गलत फ़ैसले लेने के वजह से और खुदा के इरादों को ख़िलाफ़ काम करने से हम कई बार नुकसानात उठाते हैं और उठाते रहते हैं, और हमें मालूम होता है कि कहीं पर हमने गलत कोई फ़ैसला कर लिया है जिसकी वजह से ये हो रहा है। तो कभी कभार आप जब ईमानदार होते हुए गलत फ़ैसले ले रहे होते हैं, खुदा की मर्ज़ी पर यकीन नहीं कर रहे होते, आप इसी हिस्से को अगर भाई साहब लें तो इब्राहिम से खुदा ने कहा, क्या कोई बात मेरे नज़दीक मुश्किल है? दोनों से कहा, क्या कोई मेरे नज़दीक कोई बात मुश्किल नहीं है, कोई बात भी मेरे नज़दीक मुश्किल नहीं है। ये जानना बहुत ज़रूरी है कि जिस खुदा के साथ आपकी ज़िंदगी गुजर रही है, जिस खुदा को आपने जान लिया है कि वो कादिर मुतलक खुदा है और अब्दियत का शहज़ादा है, और आपने उसके तलक से जाना है कि वो मेरा खुदा है, फिर आपका ईमान उस पर कायम रहना बहुत ज़रूरी है और उसमें आपका ईमान बढ़ना बहुत ज़रूरी है। अब जो बात इन्होंने सवाल की, इसी से एक ताल्लुक़ बनता है जो मैं आपको बताता हूँ कि अब इब्राहिम इसको लूत को अपने साथ लेके चला, खुदा की मर्ज़ी के बगैर, प्लान के बगैर। हाँ, अब इनमें लड़ाई भी हुई है, अलग-अलग भी हो गए, लेकिन फिर हम देखते हैं कि जिस तरफ का हिस्सा इसने वो हरा हरा और अच्छा देख के चुन लिया था, हाँ, वो गुनाह की तरफ एक रास्ता था, क्योंकि सदूम और मूरा लिखा है कि बहुत ज़्यादा गुनाह में थे, और उन पे 4 बादशाह आके हमला करते हैं। और वो इलाम का बादशाह किदर इलाम है, किदर उमर है, जोइन का बादशाह तदयाल है, सुनार का बादशाह अमराफिल है, और अलासिर का बादशाह अरयोक है। ये 4 बादशाह आते हैं उन पे, सदूम और मूरा पे हमला करने के लिए, जहाँ पे गुनाह है, खुदा अलाउ कर रहा है सिचुएशन को। और ये लिखा है कि वो जो है इसके लूत और उसके सारे घराने को, उसका सारा माल भी लूट के ले जाते हैं। अब ये माल जब लूट के चला गया है और अब इब्राहिम को खबर मिलती है, तो अब इब्राहिम को फिर लूत के वसीला से एक मुश्किल आ गई है, वो उसको बचाने जाता है। और लेकिन इस बचाने में भी जो एक बात ख़ास मैं सीखता हूँ वो ये है कि खुदा उसको 318 वो अपने लिखा है कि मशाक जंगजू लोगों को इब्राहिम लेके जाता है और 4 बादशाहों को शिकस्त दे के
इसको लूत को वापस ले आता है। और मैं समझता हूँ कि ये खुदा उसको अब ट्रेन कर रहा था, जंगजू भी बना रहा था, ईमान में भी आगे बढ़ा रहा था कि मैं कैसे तुझे जो है एक बड़ी बड़े बादशाहों पे भी फतह दे सकता हूँ। बिल्कुल। इसके साथ साथ लेकिन दूसरी बात वहाँ पे ही है कि ये लूत के वसीला से ही हुआ। आप इसके ऊपर भी ज़रा बात कीजिए थोड़ा सा। जी जी बिल्कुल, ये आपने ठीक कहा है कि देखें लूत के सबब से अगर ये सब बातें हो रही थी तो क्या इब्राहिम को ये पल पल बात समझ नहीं आ रही थी कि कोई फैसला मुझसे गलत हुआ है? मैं कह रहा हूँ कि बहुत सारे गलत फैसले जो खुदा की मर्ज़ी के बगैर करते हैं, खुदा की मर्ज़ी को पूछते नहीं हैं, जांचते नहीं हैं, उसके असरात कई बार हम पर, हमारी नस्लों पर रहते हैं। और ये बात यकीनन वाज़ह है कि अगर फ़ैसला इसने गलत लिया है तो उस फैसले के गलत लेने के सबब से असरात हुए हैं। और फिर खुदा ने तो फिर सिखाना ही था। खुदा ने तो इब्राहिम को सिखाया है, सिखाया, बहुत कुछ सिखाया कि तूने कैसे फैसले लेने हैं, कैसे आप हिकमत अमली को तैयार करना है। ये सारा मैं समझता हूँ कि जब तक हम इंसान यहाँ पर मौजूद है दुनिया पे, उसने सीखना है, जांचना है। लेकिन एक बात उसमें बड़ी ज़रूरी है कि वफादारी जो है उसका लेवल बढ़ जाना चाहिए। मैं अपने नाजरीन से फिर कहूँगा कि आप ज़रूर इस प्रोग्राम को शेयर कीजिए, हमारे पेज ईमान के सफ़र को यूट्यूब पेज और फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और दूसरों तक ये प्रोग्राम ज़रूर पहुँचाइए ताकि दूसरे भी इब्राहिम के ताल्लुक़ से, ईमान के ताल्लुक़ से और फिर कैसे खुदा काम करता है ये सारी बातों को जान सकें और फिर कैसे हमें हर काम में खुदा की रहनुमाई लेना बहुत ज़रूरी है। लूत ने खुदा से रहनुमाई नहीं ली और उसने वो हरी हरी जगह और अच्छी जगह चुन ली। अगर रहनुमाई ली होती तो खुदा शायद से सिफर दिखा सकता था, अच्छा रास्ता दिखा सकता था और इस मुश्किल से बचा सकता था। सॉरी पर साहब, मैं इस बात को बताऊं कि आज के भी इस दुनिया के इस कश्मकश के अंदर बहुत सारे लोग गलत फैसले ले लेते हैं और वो शायद उन हरी हरी चीज़ों को देखते हैं और उसमें खुदा की मर्ज़ी को नहीं देख रहे होते। तो यकीनन हमें खुदा की उस ताबेदारी में रहकर उसकी मर्ज़ी को जानना बहुत ज़रूरी है। फिर एक और बात इसमें है कि खुदा अपने लोगों को ब्लेस करता है, बरकत देता है। खुदा ने इसको चुना था, खुदा फिर इसको सिखा रहा है। अब ये जब वापस जा रहा है उस फतह के बाद और अपने लोगों को लेके और बहुत सा माल वापस लेके लूट के भी ले जा रहा है, तो लिखा है कि वहाँ पे मलके सदक सालम का बादशाह जो काहिन भी था वो उसके लिए रोटी और सब कुछ खाने पीने की चीज़ें लेके आया और इसके साथ साथ उसने उसको बरकत दी। उसके लिए ब्लेसिंग चाहिए, इब्राहिम के लिए ब्लेसिंग चाहिए। तो मैं समझता हूँ खुदा जो है वो अपने लोगों को उनकी ज़रूरियात भी पूरी करता है। अब ये उनकी ज़रूरत होगी कि वो आ रहे हैं, उनको भूख लगी होगी ये भी। और यहाँ पे आप कुछ कहना चाह रहे हैं? जी, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि डिवाइन पावर तब ही आती है जब खुदा आपके ईमान को देख रहा होता है कि आप फिर भी वफादार हैं, आप फिर भी इन हालात के अंदर डटे हुए हैं, फिर भी छोड़ के भागे नहीं हैं। तो खुदा फिर डिवाइन पावर को भेजता है, अलाही ताकत को भेजता है, अपनी कुदरत को भेजता है ताकि उस बंदे के लिए ये मौजज़ाना काम हो और वो जाने। इसीलिए हम यहाँ पर देखते हैं कि इब्राहिम को फिर बरकत दी गई, उसकी इस हिस्से तक कि तू कायम रहा, तू बड़ा है, तू रुका नहीं है, तूने तमाम हालात के अंदर सीखा है। और खुदा उस डिवाइन पावर को भेजता है, उस ताकत का मुजाहरा करता है ताकि इब्राहिम जाने और उसे बरकत मिल सके। आमीन। हमारे पास एक सवाल है, इसको भी दे लेते हैं फिर हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे भाई साहब आप तारीख़ से ये बता सकते हैं, क्या आप तारीख़ से ये बता सकते हैं कि हज़रत इब्राहिम को इब्राहिम का कोई वजूद था मज़हबी किताबों के अलावा, यानी बाइबल और कुरान के अलावा? तो आप मेरे भाई मेरे बहन जो भी हैं, आप ना बाइबल को देखिए ना मज़हबी किताबों को देखिए, आप हिस्ट्री को देखिए। आप जो है मुल्क के मिस्र की हिस्ट्री को उठाएं, आप वर्ल्ड हिस्ट्री को उठाएं, आप उठा के देखें हिस्ट्री को
اور آپ دیکھیں گے کہ یہ آپ کو ان چیزوں کا وجود ان کا بتایا جاتا ہے کہ یس یہ ایسے تھا، اور یہ سارا وجود آپ ضرور میں کہوں گا کہ گوگل کر کے بھی چیک کیجئے، آپ کو یہ نظر آئے گا، یہ ملے گا، اور اس میں کوئی بھی شبے کی بات کہیں بھی نہیں ہے۔ جی میں اس سوال کے تعلق سے کچھ کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی اسی سوال کے تعلق سے جو آپ نے کہا ہے نا کہ اس کا وجود کے تعلق سے میں ابھی آگے چل کے یقیناً آپ کو یہ بتانے والا ہوں کہ کیا آج کی دنیا کے اندر 2023 کے اندر ان ساری چیزوں کا وجود ہے؟ کیا جو کچھ کہا گیا ہے کیا دنیا کے اندر کون ثابت کرے گا کہ یہ باتیں ٹھیک ہیں یا نہیں ہیں؟ ابھی ہم اس کے اوپر بات کرتے ہیں، اور یہ ایک دنیا کو آپ کو ریسرچ ہی دے دیں گے اور آپ کو پتہ ہی چل جائے گا آ رہے ہیں۔ اور اس میں اس کو ختم کرتا ہوں کہ جب یہ لے کے آئے ملک صدق کا جو بادشاہ ہے، جو کاہن بھی ہے، اور لکھا ہے کہ ابراہیم نے اس کو وہ 10واں حصہ دیا۔ تو یہ جو کرسچینٹی میں، جوئزم میں، یہودیت میں یہ دیہیکی کا جو تصور ہے، یہ خدا نے اس سے بھی پہلے ٹھہرایا تھا، اس سے بھی پہلے شروع میں ہم دیکھیں تو اس وقت بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ 10واں حصے کا ذکر ہے کہ خدا چاہتا ہے کہ ہم اب خدا کے دیے میں سے اس کے کام کے لیے یہ لائیں، اور یہی کیا تھا ابراہیم نے بھی، جو قوموں کا باپ ہے وہ بھی یہ کر رہا ہے۔ تو ہمیں ضرور اپنی برکت کے لیے خدا کے دیے میں سے، جیسے کلام کہتے ہیں، ہمیں نکالنے کی ضرورت ہے، نکالنا چاہیے۔ اور جو ہے اس کے بعد ہم آگے مزید بڑھتے ہیں، جب ہم جو 15ویں باب میں جب اس کے ہم جاتے ہیں پیدائش کی کتاب کے، تو یہاں پہ جو ہے ہمیں نظر آتا ہے کہ خدا جو ہے وہ اس کو وعدہ اس سے کرتا ہے کہ جو تیرے صلب سے پیدا ہوگا وہی تیرا وارث ہوگا، ٹھیک ہے نا جی۔ اب یہاں پہ خدا اس کو بتا رہا ہے کہ ابھی تک اس کی کوئی اولاد نہیں ہے، اور خدا اسے لکھا ہے کہ باہر لے گیا، اور 5ویں آیت میں 15واں باب کی، اور لکھا ہے کہ اس نے کہا کہ تو آسمان کی طرف نگاہ کر، تو اگر ستاروں کو گن سکتا ہے تو گن لے۔ اس نے اسے کہا کہ تیری اولاد ایسی ہوگی، یعنی کہ ان گنت، آپ ستاروں کو نہیں گن سکتے، اتنے ستارے ہیں۔ اور ابراہیم، یہاں پہ ایک بات ہے جو ہم تھوڑا سا ڈسکس کرتے ہیں کہ ابراہیم جو ہے خدا سے شہادت مانگتا ہے، ابھی اس پہ ایمان لے آیا، لکھا آگے وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ وہ ایمان لے آیا وہ، لیکن وہ شہادت بھی خدا سے مانگتا ہے، اور وہ خدا سے کہتا ہے، 8ویں آیت میں لکھا ہے کہ اس نے کہا اے خدا میں کیوں کر جانوں کہ میں اس کا وارث ہوں گا، میں اس کا وارث ہوں گا۔ تو یہ ایک پوائنٹ ہے جہاں پہ اکثر ہم لوگ بھی ایمان لاتے ہیں، اور پھر ابراہیم کی طرح ہمارا سوال بھی ہوتا ہے، اور خدا نے اس کے لیے یہ جو عہد اس کے ساتھ کیا تھا، یہ ایک کووننٹ باندھا عہد کیا، جس کو ہم ایگریمنٹ کہتے ہیں، اردو میں کیا کہیں گے ورڈ اس کا؟ معاہدہ جو ہے، وہ معاہدہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایگریمنٹ، لیکن کلام کے مطابق یہ عہد ہے جو کووننٹ ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اور زیادہ ایک بڑا ہو جاتا ہے۔ دنیا کے کووننٹ تو 2 بادشاہ، 2 ملک، 2 ایسے سائن کرتے ہیں، 2 لوگ سائن کرتے ہیں، وہ ٹوٹ سکتے ہیں، لیکن خدا کا کووننٹ نہیں ٹوٹ سکتا۔ جو خدا عہد باندھتا ہے وہ اس کو پورا کرتا ہے، کیونکہ وہ خدا ہے، وہ جھوٹ نہیں بولتا، اور نہ وہ کوئی ایسی غلط بات کرتا ہے۔ اور لکھا ہے کہ اس نے اس کو اس وقت کا طریقہ اپنایا، اور اس وقت طریقہ کیا تھا کہ جو تاکہ ان کو اسی حساب سے سمجھ آئے۔ اس وقت اس نے کہا کہ ایک بچڑا لے، ایک برا لے، ایک جو ہے فاختہ لے، اور ایک کبوتر لے، اور اس وقت کیا کیا تھا، ان کو 2 حصوں میں کاٹا ڈالنا تھا، 2 حصوں میں رکھ، ایک حصہ ادھر رکھ کے ایک ادھر کر کے، تو ان کے درمیان میں سے 2 جو کووننٹ کرنے والے، عہد کرنے والے لوگ اس میں سے گزرتے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ ہم اب اس عہد میں شامل ہو گئے۔ لیکن یہ جو عہد تھا، آپ اس کے بارے میں بات کیجیے گا، یہ انکنڈیشنل تھا، یہ خدا کر رہا تھا ابراہیم سے، تو صرف وہ ابراہیم نہیں کوئی بھی وعدہ کر رہا تھا، خدا کر رہا تھا۔ اور لکھا کہ خدا آگ کے شعلے میں سے ہو کے اس میں سے گزرا،
और इब्राहिम का वहाँ कोई जिक्र नहीं है कि उसमें से गुजरा। आप इसके ताल्लुक से थोड़ा सा बयान कीजिए। जी, कवनेंट जो है वो बहुत अहम है, बल्कि हम डॉक्ट्रिन ऑफ कवनेंट जब पढ़ते हैं तो ये बड़ा अहम हमारे लिए है क्रिश्चियनिटी के अंदर। अहद जब इब्राहिम के साथ खुदा ने बांधा है तो वो अहद के असरात सिर्फ उस वक़्त तक नहीं थे, उसके असरात दूर रसां तक थे, क्योंकि वो बहुत बड़ा अहद था। उस अहद से ही फिर मसीह का पैदा होना था और नजात दुनिया तक पहुंचनी थी। ये आगे राज खुलने थे, मकाशफात खुलने थे। ये अहद जो था ये बड़ा इम्पोर्टेंट था, जिसके लिए ये बड़ा ज़रूरी। और आपने बड़े अच्छे तरीके से बयान किया कि किस तरीके से उस अहद को उस दौर के लिहाज से किस तरीके से बंदे को पक्का किया जाता था कि तू इस गल तो भाई हुण मुकरना नहीं आ, ये मेरा तो तेरा वादा आ, ये दिया निशानी आ। तो ये खुदा का अहद जो था ये फिर बहुत बड़े मकाशफों को खोलने का सबब बनेगा। और इसी कवनेंट के ऊपर जो इब्राहिम के साथ बांधा गया है, बहुत सारी आगे जाकर शाखें खुलती हैं, जिससे मैं समझता हूँ ज़िंदगी का पानी लोगों को मुफ्त मिलना शुरू हुआ। अब देखिए इस अहद में जो खुदा उसके साथ कर रहा है, अगर हम देखें 15 बाब और उसकी मैं इसमें से पढ़ना चाहता हूँ किताब मुक़द्दस में से, और उसकी 17 से 21 आयत को अगर जब हम देखते हैं तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि वो जो है यहाँ पे, और जब सूरज डूबा और अंधेरा छा गया तो अब वो जो है एक तंदूर जिसमें से धुआं उठता था दिखाई दिया, और एक जलती मशल उनमें से टुकड़ों में से बीच में से होकर गुजरी। अब ये खुदा की तरफ से जब आग आती थी और वो उस तरह गुजरे। उसी रोज़ खुदावंद ने इब्राहिम से अहद किया, उससे फरमाया कि ये मुल्क दरियाए मिस्र से लेकर दरियाए फरात तक और आगे और सारी जगह लिखी हुई हैं, मैंने समेत तेरी औलाद को दे दिया। अब ये बनी इसराइल के लिए खुदा की तरफ से ये मुल्क दे दिया गया था इब्राहिम को। और ये जो आजकल बाज़ दफ़ा लोग कहते हैं कि ये हमारा मुल्क या कब्ज़ा हो गया, ये इनको इस बात पे जानना चाहिए कि ये खुदा की तरफ से दिया गया मुल्क है, खुदा ने अपने अहद के तहत दिया था। और अगर आप मज़ीद इसमें आगे चले जाएं तो यहाँ पे लिखा हुआ है 17 बाब उसकी 18 आयत में, इसको बड़ा और खुदा ने वाज़े किया है। यहाँ पे लिखा हुआ है इसमें कलाम मुक़द्दस में, और मैं तुझको और तेरे बाद तेरी नस्ल को कनान का तमाम मुल्क जिसमें तू परदेसी है ऐसा दूंगा कि वो दायमी मलकियत हो जाए, और मैं उनका खुदा हूँगा। अब ये दायमी मलकियत फॉरएवर, हमेशा के लिए खुदा की तरफ से ये उस अहद के अंदर खुदा ने इब्राहिम से जो किया था ठहरा दिया गया। सो मैं समझता हूँ कि इसराइल के वजूद, इसराइल का ये मुल्क, ये खुदा से की तरफ से दिया गया मुल्क है। आप इसके ताल्लुक से जी बिल्कुल, ये जो इसराइल है ये किसी इंसान का इजाद करदा नाम नहीं है, बल्कि खुदा ने इस कौम को बख्शा, और ये नाम जो है ये बाइस से बरकत बना। इसराइल एक मौजज़ा क्यों है? इसलिए कि खुदा ने इसमें एक ख़ास मिशन के लिए से चुना दुनिया के, ताकि दुनिया इसके वसीला से बरकत पाए। ये इसका बहुत बड़ा मेन एजेंडा है। इसराइल किसी इंसान की ईजाद नहीं है, ये खुदा की तरफ से है। इसराइल का नाम नबूती मफ़ौक़ुल फ़ितरती है, जिसमें अल्लाही मिशन और मकसद मंसूबा मौजूद है। ये ख़ास तौर पर इसको समझने की बहुत ज़रूरत है। इसकी असल हमें इब्राहिम के लाही बुलावा में मिलती है। यही बात बड़ी अंडरस्टैंड करने वाली है, ताकि हम इस बात को समझ सकें, जान सकें कि इसराइल जो मुल्क है ये खुदा की तरफ से है, किसी इंसान का इजाद करदा नाम नहीं है। खुदा की बरकत थी, खुदा का एक बड़ा मिशन था और पूरी दुनिया के लिए था। मैं आज आपको बताना चाहता हूँ, इसराइल जहाँ पर मौजूद है, जहाँ पर ये मिशन वर्क वहाँ से शुरू हुआ, खुदा का मंसूबा था वहाँ से पूरी दुनिया के लिए। आज जब पूरी दुनिया इससे जानती है कि वो मौजूद हैं और इसराइल अपनी जगह पर मौजूद है,
تو آپ اندازہ کیجئے کئی بار پاسٹر بنسن اسکر صاحب انڈین میڈیا اور پاکستانی میڈیا ان کی خصوصیات کے اوپر بات کرتے ہیں. کبھی کبھار وہ کرتے ہیں ان جیسے دنیا میں بچے پیدا نہیں ہوتے, کبھی ان کی برکات کا ذکر کر رہے ہیں. یہ ابھی ہمارے بھائی نے ایک بات کی تھی کہ یہ کیسے معلوم ہو سکتا ہے, یہ آج کا میڈیا, آج کا آپ کا سوشل میڈیا جو ہے, اس کے اوپر رات دن اسی بات کے چرچے ہیں. یہ ملک, اس کے بسنے والے لوگ کیا انسان نہیں ہیں؟ کیا یہ لوگ عام لوگوں کی طرح نہیں ہیں؟ لیکن یہ کیسے اتنی ترقی پاسبل ہوئی ہے؟ کیسے انہیں اتنی فیور مل رہی ہے؟ ان کے بچوں کے اوپر پاکستان میں ہم ٹی وی ہے, اس کے اوپر ایک پروگرام آیا کہ ان کے بچے یونیک ہیں. انڈیا کے بہت سارے میڈیا کے اوپر ان کی ترقی اور ان کی بات کی جاتی ہے کہ وہ کس قدر باعث سے برکت ہیں. تو یہ آج کی دنیا کے لیے بھی ان کے لیے بہت بڑا میسج ہے کہ وہ کس طریقے سے وہ ترقی کر رہے ہیں اور کس طریقے سے وہ آگے بڑھ رہے ہیں. آمین. ہمارے پاس ایک اور میسیج ہے, میں وائس میل پہ ہے, ہماری ایک بیٹی مسا غالباً ہے وہاں سے, کوئٹہ سے, اور انہوں نے سوال کیا ہے کہ جو ریت کے ذرے اور آسمان کے ستارے, یہ کیا اس سے تشبیہ مراد ہے؟ تو جو اس کا ایک ویو اس میں پایا جاتا ہے ببلیکل ریفرنس کے طور پہ, وہ جو ریت کے ذروں کو یہودیوں سے تشبیہ دی گئی ہے, یہودی قوم سے تشبیہ دی گئی ہے, جو دنیاوی طور پر جو ہے وہ ایک بہت بڑی قوم بنے اور فزیکل نیشن کے طور پہ وہ ایک سامنے آئی. فزیکل قوم کے تعلق سے ان کا ذکر ہے, اور جہاں پہ ستاروں کا جب ذکر آتا ہے تو اس کے تعلق سے مسیح کے وسیلہ سے, اب اسی نسل سے مسیح کا پیدا ہونا اور پھر ایمان پہ لا کے نجات حاصل کرنا, ان کو ستاروں کی سے تشبیہ دی گئی ہے. اور یہ روحانی طور پہ جو ترقی اور روحانی طور پہ جو برکت ہے, اس کو انہوں نے آسمان کے ستاروں کے تعلق سے لکھا گیا. یہاں اگر آپ دیکھیں تو گلیشین کے بک آف گلیشین میں غلطیوں 3 باب اس کی 7 آیت میں لکھا ہوا ہے, پس جان لو کو جو ایمان لانے والے ہیں وہی ابراہیم کے فرزند ہوں گے. جو ایمان لانے والے ہیں وہی ابراہیم کے فرزند ہوں گے, اور وہ فرزند آسمان کے ستاروں کی مانند جن کو بتایا گیا ہے, یہ اس کے لیے بڑا خاص ایک ریفرنس ہے. اور اس کو آپ مزید بھی ہم اس کے اوپر آپ کو تفصیل بتائیں گے. ہمارے پاس ایک اور سوال بھی ہے, بھائی صاحب آپ اس کو تھوڑا سا بیان کیجیے گا. ہماری بہن انیتا بینجمن ہیں, وہ لکھ رہی ہیں, اس پہ میں سوال ہے کہ کیا جو ہے وائی اسماعیل ڈنٹ گیٹ دا بلیسنگ بٹ جیکب گاٹ آل سنز بلیسنگ. یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ اس نے اسماعیل کو کیوں نہیں بلیسنگ ملی, اور جو ہے جیکب کو, اسحاق کو کیوں ملی. تو یہ جو ہے ایک چھوٹا سا میں بیان کرتا ہوں کہ جو ہے اس کو اسماعیل کو یہ نہیں ہے کہ بالکل برکت نہیں دی گئی, اسماعیل کو بھی برکت دی گئی تھی. لیکن یہاں پہ اگر آپ اس کو پڑھنا بھی چاہیں تو آپ پڑھ لیجیے گا, جب وہ جو ہے ہاجرہ جو ہے جب وہ اپنے نکل جاتی ہے اپنی بی کے وہاں سے, تو لکھا ہے کہ خدا ان کے فرشتہ نے اس سے کہا, آپ اگر دیکھیں گے 16ویں باب کی 9ویں 10ویں 11ویں آیت میں, تو وہاں پہ لکھا ہے, اور خدا نے اس کہا کہ تو واپس جا اور تیرے بیٹا ہوگا, اس کا نام اسماعیل رکھنا اس لیے کہ خدا نے تیرا دکھ سن لیا, اور وہ گورخر کی طرح آزاد مرد ہوگا, اور اس کا ہاتھ سب کے خلاف اور سب کا ہاتھ اس کے خلاف ہوگا, اور وہ اپنے سب بھائیوں کے سامنے بسا رہے گا. اور ایک جگہ پہ اور ہم اگلے جب جائیں گے اس میں بتائیں گے کہ اس کے لیے بھی جب اس کو علیحدہ کیا گیا تھا, ابراہیم نے جب اس کو علیحدہ, جب وہ بڑا ہو رہا تھا اور وہ اسحاق کو تنگ کرتا تھا, مارتا تھا, تو اس وقت جب ان کو علیحدہ کیا گیا تو اس وقت بھی اس کے لیے ایک برکت پروناؤنس کی گئی تھی. لیکن خدا نے وعدہ کیا تھا کہ تیری نسل جو ہے وہ اسحاق سے چلے گی. تو اس لیے وہ برکت نسل کے لیے تھی, کیونکہ اس کی نسل سارہ سے اور پھر اسحاق سے چلنی تھی. آپ اس کے طرف سے جی بالکل. دیکھیں یہ کوننٹ جو خدا کا کوننٹ تھا, وہ اس کا رول فرق تھا کہ ابراہیم سے اسحاق سے یوسف سے داؤد, اور داؤد سے مسیح ہے. آمین.
یہ ایک لنک تھا جو کہ جس میں یہ رہنا تھا. کاوننٹ ایک سیکوینس کے ساتھ چل رہا تھا. اس میں یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ نبوتی حقدار یا الہی جو پروگرام ہیں ان کو کوئی اور بھی شیئر کر سکے. خدا کا ایک خاص وعدہ تھا جن کے ذریعے سے یہ سب کچھ ہونا تھا. دیکھیں میں نے جیسے بتایا کہ ابراہیم سے اسحاق اور اسحاق سے یوسف اور یوسف سے داؤد اور داؤد سے پھر مسیح یسوع آیا. آیا بالکل. اور اس میں اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات بھی ہے. آپ دیکھیں کہ جب خدا وعدہ کر رہا ہے, کہاں سے اس وعدہ شروع ہوا تھا؟ جی, جب اس کو کہا کہ تو اپنے ناطے داروں کو رشتہ داروں کو چھوڑ. تو اس وقت کون تھا؟ ابراہیم اور سارا. تو یہ وعدے خدا کے دونوں کے ساتھ چل رہے تھے. جی, اور جو نسل ان دونوں میں سے ہوئی خدا نے اس کو بلیس کرنے کے لیے جو ہے اپنا حکم جاری کیا. اور خدا نے اس وعدہ, کیونکہ اس کو وعدے کا فرزند کہا جاتا ہے. خدا نے جو اسحاق کا پیدا ہونا ہے وہ خدا کی طرف سے اس کا وعدہ تھا. اسماعیل کا پیدا ہونا انسانی جلد بازی ہے, انسانی بے صبری ہے, انسان کا خدا پہ پورے طور پہ توکل اور بھروسہ نہ کرنا ہے. اس لیے وہ اس طور پہ برکت نہیں پا سکا, کیونکہ وہ انسان کا ارادہ تھا, خدا کا ارادہ نہیں. میں آسان کر دیتا ہوں پنجابی چ یہ مویدے چ نہیں سی, مویدے چ نہیں سی. جڑا مویدہ سی وہ اسحاق نہیں سی کہ اس نسل سے ہم آگے کام جاری کریں گے اور نجات دہندہ آئے گا. اچھا ایک اور بات یہاں پر کسی نے کی تھی کہ وہ ریت کے ذروں کی برابر. عبرانیوں کا مصنف اس کو 11 باب اگر دیکھیں تو اس کی 12ویں آیت میں لکھا ہے ایمان ہی سے سارا نے بھی سن یاس کے بعد حاملہ ہونے کی طاقت پائی, اس لیے کہ اس نے وعدہ کرنے والے کو سچا جانا. ایمان ہی سے. اور پھر آگے لکھا ہے بس ایک شخص جو مردہ سا تھا آسمان کے ستاروں کے برابر کثیر اور سمندر کے کنارے کی ریت کے برابر شمار اولاد پیدا ہوئی. دیکھیں یہ جو ریت اور اولاد کی بات کی گئی تو 12ویں آیت میں کہتا ہے وہ سب ایمان کی حالت میں مرے اور وعدہ کی ہوئی چیزوں کو نہ پائیں مگر دور ہی سے انہیں دیکھ کر خوش ہوئے. وعدہ کیا کیسا ہوگا؟ ایک دن ایسا آئے گا کہ اگر خدا ابراہیم سے وعدہ کر رہا ہے ان ساری چیزوں کا کہ ایسا نظر آئے گا. ابھی ہم اس بات کے اوپر بھی آئیں گے کہ کہا گیا کہ ابراہیم تیرے وسیلہ سے اس قوم کے وسیلہ سے لوگ برکت پائیں گے, نسلیں برکت پائیں گی, قبیلے برکت پائیں گے اس کے وسیلہ سے. تو ہم اس کو بھی ابھی دیکھیں گے کہ کس طریقے سے خدا نے پھر ایسا ہونے دیا, کیا اس طریقے سے ہوا. یہ ایمان کی حالت میں انہوں نے دیکھ کر خوش ہوئے ہیں, اور یہاں پر ایمان کی حالت سے قبول کر کے اسحاق پیدا ہوا ہے. اس میں ایک اور بات, اور پھر ہم کلوزنگ کی طرف جاتے ہیں. اب آپ اگر 17ویں باب کے شروع میں دیکھیں تو وہاں پہ پہلی آیت میں لکھا جب ابراہیم 99 برس کا ہوا تب خداوند نے ابراہیم کو نظر آیا اور اس سے کہا کہ میں خدائے قادر ہوں. ایک بڑی اہم بات یہاں پہ ہے, خدا خود کہہ رہا ہے کہ میں خدائے قادر ہوں, تو میرے حضور میں چل اور کامل ہو. اب ابھی اسحاق پیدا ہونے والا ہے اور اس کو تو کہہ رہا ہے تو میرے حضور چل, تو ادھر ادھر نہ دیکھ, ادھر ادھر کی باتیں نہ سن. تو نے پہلے بھی ایک دفعہ ادھر ادھر کی بات سن کے تو نے دنیا کے لیے مصیبت کھڑی کر دی, قوم پیدا کر دی ایک نہیں. لیکن میں خدا کہہ رہا ہے تو میرے حضور چل اور کامل ہو. یعنی کہ یہ خدا اس کو کاملیت کی طرف لے کے جا رہا تھا. خدا اس کو چاہ رہا تھا ان 25 سالوں میں 24 سالوں میں, جب 75 سال کی عمر میں اس کو خدا نے وعدہ کیا تو وہ اس کو کامل ہوتے ہوئے جلد دیکھنا چاہتا تھا. لیکن اس جلد بازی کی وجہ سے جو انہوں نے کر دی سارا نے اور ابراہیم نے, یہ جو کاملیت کا میں سمجھتا ہوں کہ جو سلسلہ تھا وہ سلو ہو گیا. اس لیے یہ برکت جو ہے جلد ان کو نہ مل سکی. شاید یہ جلد مل جاتی, اس سے پہلے مل جاتی اگر یہ والا سلسلہ نہ ہوتا. ہمارے پاس وقت ختم ہو گیا. آپ آخری فکروں میں کیا سم اپ کریں گے آج کے ساتھ؟ میں تھوڑا سا اس کے بارے میں بیان کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں کہ ابراہیم کو جو برکت ملی ہے
اس برکت کے وسیلہ سے، بنی اسرائیل کی برکت کے وسیلہ سے خدا نے دنیا کو، قبیلوں کو، نسلوں کو برکت دی ہے۔ اور غلطیوں کے خط میں لکھا ہے کہ خدا نے جو ابراہیم کے ساتھ وعدے کیے، مسیح پر ایمان لانے کے سبب سے ہم بھی اس کی میراث کے حصے دار ہیں، ہم اس میں شامل ہوئے، ہم بھی شامل ہیں، مسیحی بھی شامل ہے مسیح پر ایمان لا کر۔ اور آج کی دنیا میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں پاسٹر رابنسن اسکر صاحب کہ اگر جانسر سالک پولیو ویکسین ایجاد نہ کرتا تو آج دنیا میں روزانہ 15 لاکھ بچے فوراً پیدائش کے بعد معذور ہو جاتے ہیں۔ اگر بلوبرگ ہیپاٹائٹس بی کا علاج دریافت نہ کرتا تو سالانہ 2 کروڑ لوگ مر جاتے۔ دیکھیں خدا نے ان کے ذہنوں کو کھولا، کرسچینٹی کے اور اسرائیلیوں کے، کہ دنیا کو انہوں نے ایجادات کر کے دکھایا۔ اور میں آج یہ بتانا چاہتا ہوں 2023 کے دیکھیے کہ کس طریقے سے یہ قومیں دوسرے قوموں کے لیے باعث سے برکت بن گئی، دوسرے قبیلوں کے لیے برکت کا باعث بن گئی۔ اگر بینجمن روبن سرنج ایجاد نہ کرتا تو مریضوں کو انجیکشن لگانا ممکن نہ ہوتا۔ یہ ساری تفصیل بہت سی باتیں ہیں جو ہم دیکھتے ہیں اور جو ان کے وسیلہ سے پہنچی۔ تھینک یو ویری مچ، گاڈ بلیس یو۔ ہمارے پاس وقت ختم ہو گیا، بہت سی چیزیں آپ بھی چاہ رہے تھے اور ڈسکس کریں، میں بھی چاہ رہا تھا، لیکن ہمارے جب سوال کچھ آ جاتے ہیں تو ہمیں وہ ٹائم اس طور پہ پورا ان کا جواب دینا بھی ہمیں ضروری ہوتا ہے۔ لیکن جو بات پاسٹر عبدالمسیح کر رہے تھے کہ اس بات ہی کو میں لے کے آگے مزید چلتا ہوں کہ دنیا کو برکت دنیاوی طور پہ بھی بنی اسرائیل کے وجہ سے ملی، اور بہت سی ایجادیں اور بہت سا دنیا میں اس وقت جو امریکہ میں بہت بڑے بڑے ادارے ہیں وہ سب یہودی قوم کے وسیلہ سے چل رہے ہیں، وہاں بڑی بڑی ایجادات ہو رہی ہیں۔ اور جو خدا نے وعدہ کیا تھا کہ تیری نسل کے وسیلہ سے میں دنیا کو برکت دوں گا، تو وہ برکت جو روحانی برکت ہے وہ یسی کے تنے سے، یعنی کہ ابراہیم کے نسل سے، یسی کے تنے سے یسوع مسیح کا آنا اور پھر دنیا کو نجات کا پیغام دے دینا، ہمیشہ کی زندگی کا پیغام دے دینا، مرض گناہ کا علاج کر دینا، کوئی نہیں کر سکتا تھا، کوئی ایجاد دنیا کی مرض گناہ کا علاج نہیں کر سکی جو یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہو گیا۔ اور آج میرے اور آپ کے لیے وہ نجات کا پیغام اور وہ نجات آج وہ سب جو اس کے پاس آ جاتے ہیں ان کے لیے موجود ہے، اس گناہ کا علاج موجود ہے۔ یسوع مسیح پہ ایمان لے آنے سے اور اس کے کفارے کو قبول کر لینے سے ہم ہمیشہ کی زندگی میں شامل کر دیے جاتے ہیں، اور ہمارے گناہ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ تمہارے گناہ چاہے کتنے بھی کرمزی کیوں نہ ہو میں انہیں برف کی مانند سفید کر دیتا ہوں۔ یسوع مسیح کا لہو، یسوع مسیح کی قربانی، یسوع مسیح کا اس دنیا میں آ کے صلیب پہ قربان ہو جانا، موت اور قبر پہ فتح حاصل کر لینا میرے اور آپ کے لیے ہمیشہ کی زندگی اور ہمارے گناہوں سے ہمیں معافی دے دینے کے لیے کافی ہے۔ اور یہ وہ برکت ہے جو ابراہیم کی نسل سے چلتی ہوئی، داؤد کی نسل سے، یسی کے تنے سے ایک کونپل نکلی، اور اس نے مجھے اور آپ کو ہمیشہ کی زندگی کا وارث ٹھہرا دیا، بلکہ آسمانی خداوند خدا کے فرزند ٹھہرا دیا۔ وہ دنیا کا تو خدا ہے لیکن جو اس پہ ایمان لے آتے ہیں وہ ان کا آسمانی باپ ہے، اور آپ بھی اس آسمانی باپ کے فرزند بن سکتے ہیں، بیٹے اور بیٹیاں بن سکتے ہیں، چاہے آپ کسی بھی رنگ، نسل اور مذہب سے ہوں۔ آپ ایمان لائیں اور ایمان لانے کے وسیلہ سے آپ اس کے فرزند بن جائیں گے، اور آپ اس ساری برکت کے حقدار بن جائیں گے جو اس نے اپنے لوگوں کے لیے رکھی ہیں۔ یقیناً خدا آپ کو بڑی برکت میں آگے لے کے جانا چاہتا ہے، ہمیشہ کی زندگی میں آگے لے کے جانا ہے، گناہوں سے معافی دے کے آپ کو اپنا فرزند بنانا چاہتا ہے۔ لیکن کیا آپ اس کے لیے تیار ہیں؟ کلام کو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں؟ خداوند آپ کے ساتھ ہو اور خداوند آپ کو برکت دے۔ آمین۔